नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आज फिर नवीद मलिक प्रोग्राम चिरागे राह लेकर गवाही टेलीविजन के प्लेटफॉर्म से हाजिर है और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं एक दफा फिर कि मुझे इत्तेफाक हुआ कि आप सब के साथ मिलकर खुदावंद के मुकद्दस कलाम की बातों को सीखने वाला हूं। आज मैं एक नया मजमून लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और यकीन मुहकम है कि आप इस पैगाम के वसीला से खूब बरकत पाएंगे और बिलखसूस वो जो मेरे हम खिदमत साथी हैं, ये पैगाम उनके लिए बहुत ज्यादा बरकत का सबब है। यूं तो हर मोमन के लिए, हर ईमानदार के लिए बहुत ज्यादा मुअस्सर है, लेकिन हम जो कलीसियाई की आदत में हैं, एल्डर्स या डीकन्स हैं या खुदा की तरफ से खास हमें कोई नेमत मिली है, खिदमत मिली है, हमारे लिए इस पैगाम की बहुत बड़ी अहमियत है। और बिलखसूस इस वतन अजीज यानी पाक सरजमीन में रहते हुए मैं आपकी खिदमत में जो बात करना चाह रहा हूं वो ये है कि यह मजमून मेरे लिए और आपके लिए बहुत अहम है और वो मजमून है शिफायत करना। शिफायत करना। जब मैं खुदा के कलाम को बुनियाद बनाकर शिफायत करना की बात करता हूं तो इससे मुराद यह है कि बहैसियत एक खुदा के खादिम के, बहैसियत खुदा की तरफ से बुलाए हुए के, बहैसियत एक जिम्मेदार शख्स के और साहिब इख्तियार होने की हैसियत से मैं अपनी कौम की हालत ज़ार देखूं कि उसकी हालत क्या है, वो कितनी ज्यादा खुदा से दूर है या खुदा के करीब। जहां कहीं मुझे वीक पॉइंट नजर आता है या जहां कहीं नजर आता है कि हमारी कौम या हमारी कलीसिया या हमारा खानदान या कोई एक शख्स खुदा से रफ्ता रफ्ता बैक स्लाइड हो रहा है या पीछे जा रहे हैं या खुदा के आइन से मुनहरिफ हो रहे हैं, तो बहैसियत खुदा के खादिम के जब मैं देखता हूं कि ये एक ऐसा तवातर है, एक ऐसा सिलसिला है जिसमें कोई तब्दीली नहीं आ रही, तो फिर मैं अपनी कौम के बिहाफ पर, कलीसिया के बिहाफ पर, अपनी कम्युनिटी के बिहाफ पर, अपने खानदानों के बिहाफ पर खुदावंद के हुजूर रखना में खड़ा हूं और उसके हुजूर अपनी कौम के लिए शिफायत करने वाला, कलीसिया के लिए शिफायत करने वाला और दस्ते दुआ बुलंद करने वाला हूं। यह एक अहम तरीन जिम्मेदारी और फर्ज मनसबी है जो मेरा और आपका है। और अब मैं आपको खुदावंद के मुकद्दस कलाम की तरफ लेकर जाना चाहता हूं। बगैर देर किए मैं सिर्फ एक आयत आज आपके सामने रखता हूं और यह आयत है खरूज की किताब यानी तौरात की दूसरी किताब खरूज, इसका 32 बाब और इसकी 32 आयत मैं आपके सामने रखता हूं। इस 32 आयत में लिखा हुआ है, और अब अगर तू इनका गुनाह माफ करे तो खैर, वरना मेरा नाम उस किताब में से जो तूने लिखी है मिटा डाल। सुन रहे हैं? एक दफा फिर, और अब अगर तू इनका गुनाह माफ करे तो खैर, वरना मेरा नाम उस किताब से जो तूने लिखी है मिटा दे। ये जो आयत आपकी खिदमत पे तलावत की गई है, ये उस शख्स के जरिया से मुल्हम हुई जिस शख्स के नाम के माना है पानी से निकाला हुआ। आप समझ गए? जी हां, मैं मर्द खुदा मूसा की बात कर रहा हूं।
یہ اس وقت کی بات ہے کہ خدا نے اپنے دست قدرت سے موسیٰ کو اس خاص خدمت کے لیے بلایا کہ قوم بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے نکالے اور ادھر جو سرزمین موعود ہے، وعدہ کی ہوئی سرزمین، اس طرف ان کو لے کر جائے۔ اور اب ایک ایسا وقت آتا ہے کہ ابھی مصر سے نکلنے کے بعد وہ بیابان میں ہے، اور یہ ایک طویل سفر تھا۔ اس بیابان میں وہ جو یہوہ یری ہے، اس نے ان کی تمام طرح کی ضروریات کو فراہم کیا۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ ابھی تک قوم بنی اسرائیل کے پاس ریٹن یعنی تحریری طور پر کوئی شریعت نہیں تھی۔ وقت آیا کہ خدا نے مرد خدا موسیٰ کو کہا کہ اب تو اس کوہ ہورب یا کوہ سینا کے اوپر آ جا۔ موسیٰ کو جب خدا نے بلایا تو غور سے سنیے گا کہ خدا نے کیا کہا۔ اس نے کہا کہ جب تو اوپر آتا ہے تو اپنے آپ کو پاک کر لے، اور قوم بنی اسرائیل میں سے کوئی شخص اس پہاڑ کو چھونے نہ پائے، اس کے قریب تک نہ آئے۔ کوئی حیوان اس پہاڑ کے قریب تک نہ آئے۔ سبب کیا تھا؟ کیونکہ اب خدا کی حضوری اس پہاڑ کے اوپر ہونے کو تھی، اور خدا خود مرد خدا موسیٰ سے کلام کرنے کو تھا۔ خدا پاک ہے، اور وہ چاہتا تھا کہ کوئی بھی بحالت ناپاکی میرے حضور نہ آئے، کیونکہ اگر کوئی بحالت ناپاکی میرے حضور آئے گا تو وہ مر جائے گا، کیونکہ ہمارا خدا غیور خدا ہے۔ اور یہ ہدایت نامہ جب خدا نے موسیٰ کو دیا، موسیٰ نے اپنی قوم کو بتا دیا، لیکن اس کے بعد ایک ایسا وقت آتا ہے کہ جب خدا نے موسیٰ کو پہاڑ کے اوپر بلایا، خدا کا کلام شاہد ہے کہ 40 دن اور 40 رات، صرف 40 دن نہیں، صرف 40 راتیں نہیں، 40 دن اور 40 رات مرد خدا موسیٰ نے نہ کچھ کھایا اور نہ کچھ پیا۔ سن رہے ہیں؟ 40 دن اور کتنی؟ 40 راتیں، نہ کچھ کھایا نہ پیا، اور وہ پہاڑ کے اوپر تھا۔ مقصد کیا تھا؟ ایک بات تو یہ ہے کہ موسیٰ نے 40 دن اور رات کے روزے نہیں بلکہ ایک ہی روزہ رکھا۔ نمبر 2، مقصد یہ تھا کہ جب موسیٰ پہاڑ پر ہے، خدا کی حضوری میں ہے، موسیٰ جانتا تھا کہ مجھے پریپریشن یعنی تیاری کی ضرورت ہے۔ خدا سے بات کرنا معمولی بات نہیں ہے، مجھے فلی باطنی طور پر بھی تیار ہونے کی ضرورت ہے۔ مرد خدا موسیٰ اپنے آپ کو تیار کرتا ہے، اور اس تیاری کے عالم میں خدا کے حضور جاتا ہے۔ 40 دن اور رات کا روزہ رکھا، اور وہ منہ بند کر کے وہاں پر نہیں بیٹھا رہا۔ میں سمجھتا ہوں وہ خدا کے حضور دستے دعا بلند کیے اپنی قوم کے لیے دعا کرتا ہوا ہوگا، خدا سے بات کرتا ہوا ہوگا، اے خدا تو مجھے وفاداری سے اپنے لیے استعمال کر، جو کام تو نے میرے سپرد کیا ہے میں اس کام کو بہتر طریقہ سے کر پاؤں۔ 40 دن اور 40 رات اس پہاڑ پر تو کوئی بھیڑ بکریاں بھی نہیں تھی جو موسیٰ چراتا، وہاں پر تو کوئی نہ ہی ہارون تھا نہ ہی قوم تھی کہ ان کے ساتھ ذرا ہاتھ ملاتا، بیٹھ کر ذرا بات چیت کرتا، منجی میٹنگ کرتا، نو نتھنگ۔ 40 دن اور 40 رات پہاڑ کے اوپر یا تو موسیٰ تھا، اور نمبر 2 خدا کی حضوری۔ 40 دن اور 40 رات، نمبر 1 موسیٰ نے روزہ رکھا، نمبر 2 خدا کی رفاقت میں رہا، نمبر 3 خدا کے حضور وہ دعا کرتا رہا۔ 40 دن اور 40 رات اگر میں اور آپ روزہ رکھیں اور 40 دن اور رات ہم خدا کے قدموں میں بیٹھ کر دعا کرنے والے ہوں،
ओए होए होए, मैं आपको क्या बताऊं कि कितनी ज्यादा बरकत खुदा की हुजूरी में हमें हासिल होगी। और आप अंदाजा कीजिए, खुदा के कलाम से मैं बहुत लंबा चौड़ा हवाला नहीं पढ़ा, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूं, और वो ये है कि जब मूसा पहाड़ पर था, खुदा से बातचीत हुई, खुदा ने मूसा को अपने हाथों से लिखी हुई पत्थर की 2 लौहें यानी 2 तख्तियां दी, जिन पर अहकामे अशरा यानी 10 अहकाम लिखे हुए थे, और वो कौम बनी इसराइल के लिए थे जो मूसा को लेकर आना था। जब मूसा पहाड़ से नीचे आता है, जब वो देखता है लोगों को, आप जानते हैं जब मूसा पहाड़ पर गया था तो उसने कौम बनी इसराइल की क़ियादत का जो रोल था वो अपने भाई हारून के सुपुर्द किया था, और कहा था, हारून अब आप, जब मैं पहाड़ पर हूं, इस दौरान आप कायम मकाम की हैसियत से होंगे। और हारून कौम का ख्याल रखने वाला हुआ। लेकिन मैं आपको यह बात बताना चाह रहा हूं, जब मूसा 40 दिन और रात के बाद वो तख्तियां लेकर पहाड़ से नीचे आता है, और जब इस पहाड़ पर से देखता है, उस कौम की हालत ज़ार को देखता है, मूसा हैरान हो जाता है। क्यों हैरान होता है, उस तरफ तो मैं आपकी तवज्जो लाता हूं, लेकिन जो बात अहम तरीन है वो ये कि अब कौम जो है इसराइली और हारून जब मूसा को देखते हैं कि वो पहाड़ से नीचे आ रहा है, और उसके चेहरे को देखते हैं, उसका चेहरा इतना पररौनक था, इतना चमकता दमकता था, जैसे इससे पहले मूसा के चेहरे पर वैसा नूर कभी भी नहीं हुआ, कभी भी नहीं हुआ। इस नूर की हैसियत से मैं आपकी खिदमत में बहुत कुछ यहां पर कहना चाहता हूं, लेकिन मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए प्रोग्राम चिराग राह, सिर्फ गवाही टेलीविजन पर।